उसको इजाज़त दे देते हैं कि वो औरत जो है धड़ल्ले से जो है वो रहे और आपके कानून तोड़ती रहे। डॉक्टर साहब आ गए, डॉक्टर साहब का भी शुक्रिया, इकरा साहब आपका शुक्रिया। तो डॉक्टर साहब चूँकि आप थोड़ा-सा देख भी रहे होंगे, वैसे आपके आज के जज़्बात क्या हैं? शाहिद भाई अस्सलाम वालेकुम। सर तजर्बा सारे हम इकट्ठे ही हैं, ये सारे सोशल इश्यूज जो हम कर रहे हैं, देखिए, जो कुछ भी हमारे एक्सपीरियंसेस रहे, सब कुछ रहा, वो तो है ही है, लेकिन इस सारे उसका जो ये रेवोल्यूशन मीडिया पे जो है वो इसको हाईलाइट वो आपने किया, हमने आपको फॉलो किया। मैं लाइव सेशंस के हवाले से कह देता हूँ, चूँकि मेरा एक्सपीरियंस था, तो ये एक मेरी तरफ से कंट्रीब्यूशन है, एंड आई डू थिंक के ये एक बहुत बड़ी बात है और लोग इसको सुनते भी हैं। और अब तो एपी सिंह सर आपके ही अल्फाज यूज़ करता है, फयाज भाई के अल्फाज यूज़ करता है, इकरा के अल्फाज यूज़ करता है, जो हम लोग कहते हैं वो करता है। बल्कि कल मैं देख रहा था कि उन्होंने बच्चों की एजुकेशन के बारे में दोबारा वीडियो बनाई है, विच इज़ ग्रेट, यू नो। हम लोग उसको, आप अभी मुझे अभी को पिछले 1-2 घंटों में अगर कोई बात हुई है तो मुझे वो नहीं पता, लेकिन जो पिछले के 3-4 दिनों में हुई है, जिसमें एपी सिंह जी ने वो ऐलान किया कि एक साइड पे सोनिया अख्तर बांग्लादेश, एक साइड पे सीमा को बिठा के अखंड भारत दोबारा इकट्ठा हो रहा है, तो ये मेरा ख्याल है एक इंतहाई भोंडा अंदाज है एपी सिंह का। झूठ की बुनियाद पे इमारत बनी हुई है, रेत की दीवारें हैं इस इमारत की, अपने कोर्ट्स में कुछ कर नहीं सकते तो क्या दूसरों को मुंह दिखाएंगे। ये अखंड भारत ऐसे थोड़ी बनता है। अखंड भारत का मसला कोई नहीं है, हम किसी उसके खिलाफ नहीं है, हम किसी भी हवाले से, हम तो देखें आप सारे लोग, और मैं भी, हमारी ट्राई होती है कि हम तो एक आपस में जो कोऑर्डिनेशन है उसको बढ़ाएं, लोगों की मोहब्बत बढ़ाएं, लोगों का प्यार बढ़ाएं। वरना सर अगर हम भी चाहते हिंदू मुस्लिम फसादात फलां फसादात, हम भी कुछ बहुत जहर बक सकते थे, हमने तो नहीं बका। हम तो कोशिश ये करते हैं कि हम सबको साथ लेके चलें, जो बल्कि इंडियन गालियां निकालते हैं इंडिया की गवर्नमेंट को आके, हम उनको रोकते हैं। ठीक है, तो ये अखंड भारत, मैंने इस पे कहना था एपी सिंह जी को कि इस तरह थोड़ी अखंड भारत बनते हैं कि एक खातून उधर से आ गई और एक इधर से, आप लोगों ने खुद उचक ली, उसके बच्चों को हॉस्टेज बनाया हुआ है। ठीक है, और अब आप कह रहे हैं जी अखंड भारत बन रहा है। तो मेरा तो सर ये है, बाकी जो अभी को घंटे डेढ़ में कोई बात हुई है, इन्होंने कोई जहर बका होगा तो उस पर मैं बात कर सकता नहीं हूँ। सर, असल में एक वीडियो गुलाम हैदर की सामने आई, उसमें लाइव करता है बेचारा, रोज अपना दर्द जो भी आवाम के सामने रखता है, दुनिया के सामने रखता है, और हमेशा आजिज़ी इंकिसारी के साथ। एक दफा उसने जूता क्या दिखा दिया, बहुत सारे लोगों को तकलीफ हुई, लेकिन मैं कहता हूँ कि एक जूते नहीं कई जूतों का हकदार है इस तरह का आदमी, एपी सिंह जैसा, जो इस तरह की हरकतें करता है। क्योंकि वो गुलाम हैदर की वीडियो ये थी कि सीमा ने एक वीडियो जारी की, जाहिर है हमारी जो इन्फॉर्मेशन का सोर्स है वो यही है कि उनकी वीडियो देखते हैं और उसके बाद फिर जो चीजें मालूम होती हैं वो बताते हैं, और उसके बाद फिर यहाँ से रोशन अजीम साहब जो भी स्टेप लेते हैं वो लोगों को बताते हैं, तो इस तरह डिस्कशन का सिलसिला होता है। अब वो बच्चों को सर ऐसे चिपक रहा है कि जैसे उसकी अपनी औलाद हो। डॉक्टर साहब, कोई हिंदू कभी ऐसा कर सकता है कि उसकी बच्ची जवान हो, यानी कि 10-11 साल की बच्ची हो, वो खुद नहीं कर सकता अपनी औलाद के साथ, तो फिर क्या कोई दूसरा आदमी इस तरह उसको इजाजत देगा? दूसरा सर, आपको एक चीज और भी याद होगी, क्योंकि हम तो किसी धर्म के खिलाफ भी बात नहीं करते, जो धर्म की बातें हिंदू धर्म के बारे में हमें मालूम है, तो हम तो वहां देखते हैं कि इंसानियत ही इंसानियत, और इंसानियत के अलावा कोई बात ही नहीं होती। तो कहाँ इंसानियत मर गई है आज गुलाम हैदर के मामले में और उनके बच्चों के मामले में? वो जाग नहीं रही, सब सोए पड़े हैं, कोई आवाज ही नहीं उठा रहा। तो इस बारे में आप बताएं सर, आपका क्या राय है? क्योंकि आपका तो सब पूरी दुनिया में क्रिश्चियंस के साथ भी बड़ा वास्ता रहता है, हिंदुओं के साथ भी वास्ता रहता है, तो इंसानियत जिंदा है कहीं सर? सर मैं बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन शायद भाई आपने किया और इसी पे ही हमारा स्टैंस है। आपको पता है शुरू से ही जब हम इस हवाले से बात करना शुरू की हमने, तो हमारा बेसिक प्रिंसिपल ही जो है ना वो बच्चों की सेफ्टी था, बच्चों के हवाले था, फोर्स्ड मैरिज जो है उसके खिलाफ था, चाइल्ड अबडक्शन, चाइल्ड एंटाइसमेंट, चाइल्ड ट्रैफिकिंग इसके खिलाफ था, और उसी के ऊपर आज भी हम खड़े हुए हैं और इसी को ही लेके चल रहे हैं। पाकिस्तान में जितनी भी हमारी क्रिश्चियन कम्युनिटी के साथ ये जो ज्यादती होती थी, हमारी हिंदू कम्युनिटी के साथ ज्यादती होती थी, आपको पता है कि केस जो आपने भी बहुत कवर किया, वो जो क्या नाम था आरजू, वो, आरजू। आरजू का किस लिए हम सारे इकट्ठे हुए, इसलिए हुए। यहाँ पे भी हमारा वही बात है। मैं सबको सर अपना मैं ईमान आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे अगर किसी हिंदू के बच्चों के साथ इस तरह होता तो सबसे पहले हम उनके साथ खड़े होते,
ہم ان کو کہتے کہ کسی مسلمان نے کیا ہوتا، ہم اس کی، اور کیا ہے ہم نے، آپ کے سامنے نہیں کیا ہے۔ یہ جو بچیوں کے کیسز میں، دعا زارہ کے کیس میں کیوں ہم کھڑے ہوئے؟ کیا ہم کوئی یہاں پہ شہرت لینے کے لیے آئے تھے؟ کیا ہم نے سر اپنی اتنی زیادہ ہر جگہ پہ کردار کشی آپ کی بھی بہت ہوئی، ہمیں بھی بہت کچھ، بلکہ یہاں پہ اب لوگوں نے مشہور کرنا شروع کر دیا؟ نہیں، ہم انسانیت کے ناطے کھڑے ہوئے تھے، اور ہم بالکل آج بھی اسی پرنسپل پہ کھڑے ہوئے ہیں۔ آپ نے بالکل صحیح بات کی ہے۔ اٹس سو انفارچونیٹ کہ جب بھی کوئی اس طرح کا مسئلہ جو ہے نا وہ اپوزٹ کسی مسئلہ، خدا نہ خواستہ کوئی اگر مسلمان یہ کرتا تو یہ پورے انڈیا میں شور مچا ہوتا، ٹھیک ہے، پوری انسانی تنظیمیں انڈیا کی گویا پوری دنیا کی وہ ہوتی۔ یہاں پہ میں دو چیزیں، اگر آپ لوگ مجھے اجازت دیں، تھوڑا سا مجھے 2 منٹ دیجیے گا۔ میں چاہتا ہوں کہ لوگ کانٹیکسٹ سمجھے سر اس چیز کا۔ یہ اتنا آسان نہیں، اتنا ایزی نہیں ہے کہ جو ہے نا وہ آپ غلام حیدر بیچارے کو اگر وہ کوئی جوتا دکھا دیتا ہے، میں 100% ایگری کرتا ہوں، اس کو تو 100 جوتے دکھانے چاہیے، 1000 جوتے دکھانے چاہیے اس کو، اے پی سنگھ کو اور ان کے ساتھ۔ بہرحال ہمارا طریقہ ڈفرینٹ ہے، ہم کہتے ہیں کہ آپ لیگلی کریں، ہم کہتے ہیں کہ کوئی ایسی بات نہ کریں کہ جس کی وجہ سے ان کو موقع ملے۔ انہوں نے تو اب دیکھیے نا کہ انہوں نے تو باتوں کا بتنگڑ بنانا ہوتا ہے، اے پی سنگھ اور سیما حیدر، ان سب لوگوں نے، اور اس بندے کی مجبوری، اس کی جو بیچارے کی حالت ہے، اسے فائدہ اٹھانا ہوتا ہے، اور اس کو پھر یہ ٹوسٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ غلام حیدر کے ساتھ ہر جگہ پہ میں سمجھتا ہوں سر کہ انہوں نے زیادتی کی ہے۔ دیکھیے، ایک بندے کی بیوی بھی گئی، اس کے بچے بھی گئے، اس کا گھر گیا، اس کی پراپرٹی گئی، اس کا سب کچھ ویسٹ ہو گیا۔ اب اگر وہ بات کرتا ہے تو اے پی سنگھ جی جیسے آتے ہیں اور آ کے کہتے ہیں یہ یوٹیوب چلانے کے لیے بات کر رہا ہے۔ I mean لعنت ہے، میں کہتا ہوں ایسی سوچ پہ۔ آپ یہ کہہ دو کہ یار ٹھیک ہے، اس بندے کا ہے لیگلی یہ یہاں اسٹرانگ نہیں ہے، یہاں اسٹرانگ نہیں ہے، یہ بھی شرم آنی چاہیے، میں تو کہتا ہوں۔ اور میں بالکل آپ سے ایگری کرتا ہوں کہ اٹس ویری انفارچونیٹ کہ کوئی بھی ہیومن رائٹس کے نام پہ، کوئی بھی جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں کہ انسانیت کے نام پہ وہ بات نہیں ہو رہی جو ہونی چاہیے۔ میں اسے 100% ایگری کرتا ہوں کہ ہمارے اسلام کے مطابق یہ جو بچیوں کے ساتھ، چاہے وہ 5 سال کی بچی ہے، 7 سال کی بچی ہے، کوئی غیر نامحرم مرد جو ہے وہ نہیں ان کو ٹچ کر سکتا۔ اور چاہے سیما جو مرضی کرتے رہے، وہ اس کی اپنی ہے، لیکن یہ بچیاں مسلمان بچی ہیں، یہ بچے مسلمان بچے ہیں، یہ پاکستانی بچے ہیں۔ آئی ڈو تھنک کہ ہمارے جو انڈین ادارے ہیں، ہمیں ان کے اوپر کافی فخر تھا۔ میں پرسنلی آپ کو بتا دیتا ہوں، جب یہ بچیوں کے کیسز کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے تو وہ ہمیں کہتے تھے انڈیا میں ہوتا یہ ہوتا، انڈیا میں ہوتا وہ ہوتا، اب تو کچھ بھی نظر نہیں آ رہا۔ جھوٹ کے اوپر سر، یہ جھوٹے دعووں کے اوپر یہ عمارت بنی ہوئی ہے، ریت کی دیواریں اس عمارت کی، اور اے پی سنگھ جیسے سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں تف ہے ایسے نظام پہ، اور شرم آنی چاہیے۔ یہ جو ہماری جو کہتے ہیں جی عدالتیں اور فلاں فلاں کیوں نہیں کام کرنا چاہیے سر۔ دیٹ از واٹ آئی وڈ سے، پلیز۔ سر اقرا بہن کو بھی شامل کرتے ہیں سر، آپ میرے ساتھ رہیں گے۔ اقرا بہن دیکھیں، 4 لوگ بچے ہیں غلام حیدر کے ساتھ، پاکستان سے سمپیتھی دکھا رہے ہیں۔ ہم انڈین کو تو بولتے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے، وہاں پتہ نہیں انسانیت کہاں مر گئی ہے، وہاں لوگ کیوں بات نہیں کر رہے۔ تو آپ یہ بتائیے گا کہ پاکستان میں جو لوگ رہ رہے ہیں، ان کے پاس موبائل فون بھی ہے، یہاں پر انسانی حقوق کی تنظیمیں بھی ہیں، یہاں پر بڑے بڑے لوگ سماج کے لیے کام کرتے ہیں، تو وہاں غلام حیدر کے ایشو پہ وہ کام مر گئے، وہ کیوں نہیں آتے، بات کیوں نہیں کرتے؟ یہ 4 لوگ ہی بیٹھے ہوئے ہیں، بیڑا اٹھایا، کوئی اور نہیں ہے پاکستان میں؟ شاید بھائی بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ دیکھیے، اب لوگ جو ہے نا ڈرنے لگے ہیں۔ میری بیک گراؤنڈ میں کافی سارے لوگوں سے بھی بات ہوئی۔ یہ جو لوگ چھوٹی چھوٹی بات پہ پرسنل ہو کے اور آپ کی رسپیکٹ پہ، سیلف رسپیکٹ پہ، ڈگنیٹی پہ جو اٹیک کرتے ہیں نا، تو لوگ اس کی وجہ سے بات کرنے سے ڈر رہے۔ ٹو بی ویری آنیسٹ، اس کا اسٹریٹ فارورڈ جواب یہی ہے کہ اگر ہم نے بات کی، کسی کو کچھ ہو گیا، فوراً سے ایک اٹیک وہاں سے آئے گا، 2 وہاں سے آئیں گے، تو ہر کوئی جو ہے نا اپنا وہ کیا کہنا چاہیے، دامن بچانا چاہ رہا ہے، ٹو بی ویری آنیسٹ۔ لیکن سب کی سمپیتھیز غلام حیدر کے ساتھ ہیں، وہ ان کا مورل سپورٹ بھی بڑھا رہے ہیں، اور جو ان کو سپورٹ چاہیے وہ کرنے کے لیے بیک ڈور وہ راضی بھی ہیں۔ اس میں فلاحی تنظیمیں بھی ہیں، اس میں سوشل ورکرز بھی ہیں، سب ان کے ساتھ ہیں۔ مسئلہ صرف یہ ہے کہ وہ یوٹیوب پہ آگے نہیں آ رہے، اور اس کا ریزن میں نے آپ کو بتا دیا کہ جو عزتوں پہ حملے ہوتے ہیں تو وہ ڈرتے ہیں۔ دیکھیں، بالکل آپ بجا فرما رہی ہیں، ٹھیک ہے، وہ کیچڑ میں آپ کو پتا پتھر ماریں گے تو کپڑے بعض دفعہ پتھر مارنے والے پہ اس کے گندے ہو جاتے ہیں، لیکن روشن عظیم صاحب ہیں،
मेरा जहां तक अंदाजा है कि रोशन अजीम साहब को सिर्फ लीगली फाइट करनी चाहिए थी, उनको बार बार आके जवाब नहीं देना चाहिए था, यानी कि रिप्लाई फिर रिप्लाई फिर रिप्लाई, क्योंकि उन्होंने जो स्टेप लिया है, उन्होंने जो साथ दिया है, मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी वकील इस हद तक जाके साथ देता है जिस तरह रोशन अजीम साहब ने साथ दिया है। लेकिन यहाँ पर जरूरत थी सैकड़ों लोगों की कि अपनी हुकूमत को हिलाते, देखें जी 4 बच्चे मासूम बच्चे हैं जिनका वहां मुस्तकबिल तबाह हो गया, उनकी जिंदगी जो है वो जहन्नम से कम नहीं है, उसके लिए अपनी हुकूमत को, पाकिस्तान की हुकूमत को हिलाते हैं। यहाँ बात करते देखें, रोजाना किसी न किसी इशू पे पाकिस्तान में भी तो बात हो रही होती है ना, तो गुलाम हैदर के मामले पे बहुत सारे लोग खामोश हैं, बात करने वाले भी खामोश हैं। बात आपकी बिल्कुल ठीक है, लेकिन अब उनको मज़ीद खामोश नहीं रहना चाहिए, क्योंकि पहले एक रीज़न था कि वो सऊदी अरब में मौजूद है, खुद क्यों नहीं आ रहा है, सगा बाप है। और एक यहाँ जो एक ये एलिमेंट है ना कि मियाँ-बीवी आमने-सामने हैं, तो एक रीज़न ये भी है कि उसके लिए फिर कहते हैं बाप ज़िंदा सही सलामत है, वो कोशिश करे, वो ऑफ़िसेज़ में जाए, पीछे-पीछे हम आएँगे। तो ये भी एक रीज़न है। हमारे मुआशरे का अलमिया है, लेकिन सच यही है। तो इंडिया में सचिन को परमिशन है कि वो इनकी 9-10 साल की बेटियों को गोद में लिए, नहलाए धुलाए, सब कुछ कर सकता है। इंडियन भी जो देखिए, है वो बनियत जिम्मा है, वो भी गुलाम हैदर के इस श इशू पे श बात नहीं कर सकता। शाहिद भाई, यहाँ पे बड़ा एक क्वेश्चन मार्क होता है इंडिया के ऊपर, जो एपी सिंह साहब के ऊपर जो ये दावा करते हैं कि बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ और हमारा जो देश है वो सुरक्षा देता है, करता है। तो ये बड़ा सवालिया निशान उनके ऊपर है, क्योंकि बच्चे इस वक़्त उनकी जुरिस्डिक्शन में मौजूद हैं। वहाँ की तंज़ीमों को हरकत में आना चाहिए था, बच्चों को अपनी सेफ कस्टडी में, चाइल्ड प्रोटेक्शन सर्विसेज़ उनका पूरा एक कमीशन बना हुआ है, उनको एक्शन लेना चाहिए था, उनको अपनी गवर्नमेंट से जवाब तलबी करनी चाहिए थी, क्योंकि बच्चे इस वक़्त वहाँ पर मौजूद हैं। वो हमें कहते हैं कि हम जी। कुछ कर नहीं रहे हैं, हम कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं, लेकिन क्योंकि बच्चे उस वक़्त एक बड़े भाई होने का, एक बड़ेपन का मुज़ाहरा करते हुए बच्चों को उनको सेफ कस्टडी में लेना चाहिए था, या फिर इस तरीके की सख्ती बरतनी चाहिए थी कि इनके साथ कोई भी नाखुशगवार वाक़या स्पेशली बच्चियों के साथ वहाँ पे पेश ना आए। तो ये खुद जो इंडिया का एक इमेज है, वो ख़राब हो रहा है। वो दिखा रहे हैं कि हमारे यहाँ वाक़ई में ऐसा कुछ भी नहीं होता है, जो ये बड़े-बड़े दावे सिंह साहब आके और वो करते हैं। वो बता रहे हैं कि हम ये भी करते हैं बच्चियों के साथ, हम ज़्यादती भी करते हैं, हम गुड टच और बैड टच के मामलात भी करते हैं, और उसके अगेंस्ट हम आवाज़ भी नहीं उठाते। शाहिद भाई और फैज भाई, अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं सिर्फ 2 मिनट इस पे बात करना चाहूँगा, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट आपका क्वेश्चन था कि कोई बात क्यों नहीं कर रहा। जी जी प्लीज प्लीज डॉक्टर साहब। जी जी, इसमें देखिए 2-3 पहलू हैं शाहिद भाई इस हवाले से। देखिए, मीडिया पे कवरेज, मेरा पर्सनल इसमें व्यू है कि लाजमी होनी चाहिए, क्योंकि हम उस मुआशरे में सर रहते हैं। मैं पहले भी आप सबको कह चुका हूँ कि ये मसला अगर एक बच्चे का भी होता है ना, किसी भी यूरोपियन कंट्रीज में किसी भी जगह पे, और यही हमारा उस वक्त भी डर था जब ये 2000 के हवाले से हम बात कर रहे थे कि कोई कहीं किसी को भिंक भी पड़ जाती कि एक 11 साल की बच्ची को इस तरह इंटाइस किया गया है और अब उसको अगवा कर लिया गया है, तो हुकूमतें बंद हो जाती। यकीन करें, इस तरह के लॉज हैं। अच्छा, ये किसी भी जगह पे आके जो है ना, किसी और जगह पे होता तो कोई मतलब किसी को पूछने की जो है ना ज़रूरत नहीं थी। लेकिन हमारे यहाँ हम रहते हैं, चाहे पाकिस्तान का मुआशरा है, चाहे इंडिया का है, जो भी है, हम रहते हैं, मैं समझता हूँ कि भेड़ियों के मुआशरे में, वहाँ पे कोई सुनने वाला नहीं है। तो इस वजह से पर्सनली मैं समझता हूँ कि मीडिया पे ये बातें नहीं होनी चाहिए। लेकिन क्या करें लोग, आप मुझे बताइए कि हुक्मरान तो यहाँ तक उनके कानों में सीसा भरा हुआ है कि वो किसी तरीके से कोई काम नहीं कर रहे हैं। मतलब मैं अफसोस होता है मुझे कि जहाँ पे उनके अपने मफाद होते हैं, हुक्मरान जहाँ पे आते हैं करते हैं। तो ये सोशल मीडिया, ओवरऑल मीडिया एक मैं समझता हूँ कि नहीं होना चाहिए। हमें हमें ये आपको, हमें, हम सबको मतलब इस हवाले से ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ऐसा है, ज़रूरत पड़ रही है और इसका कुछ ना कुछ असर चलो हम देख रहे हैं। हम नहीं कहते कि हमारे एक्टिविज्म की वजह से सारे मसाइल हल हो रहे हैं, कभी भी हमने नहीं कहा, बट एटलीस्ट जो है ना इस जिक्र को जिंदा रखा हुआ है। नंबर 1। नंबर 2, जो आप कह रहे हैं ना कि बोलने वाले, मेरा ख्याल है लोग बोलते हैं, बात करते हैं, लेकिन उनके साथ जो हशर होता है सर, वो भी आपके सामने ही है कि किस तरीके से गलीज लोग उठ के, घटिया लोग उठ के आके इल्ज़ाम तराशी करते हैं।
پہلے بھی کیسز میں ایسا ہوا کہ کس طریقے سے ہمیں جب لوگوں کو سچائی بیان ہم کرتے ہیں تو کس طریقے سے لوگ آپ کو ٹارگٹ کرتے ہیں, کس طریقے سے آپ کی پرسنل اس کے اوپر وہ کرتے ہیں, پتہ نہیں کیا کچھ کرتے رہیں, اس سے کوئی وہ نہیں ہے. ہم اپنا جو فرض ہے وہ نبھاتے رہیں گے, جاری رکھتے رہیں گے. شاید یہی وجہ ہے کہ بہت سے جو لوگ ہیں اسپیشلی جو ہے نا وہ یوٹیوبر وغیرہ جو بڑے بڑے ظاہر ہے جن کے چینلز ہیں وہ نہیں کہتے. یہاں پہ ایک جو بہت میں سمجھتا ہوں کہ پینفل کنڈیشن ہے وہ یہ ہے کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جی یہ ٹی آر پی کے لیے کر رہے ہیں, فلاں کر رہے ہیں, فلاں کر رہے ہیں. تو اس میں نے پہلے آپ کو کہا تھا کہ یہاں پہ وکٹم جو ہے وہ بھی رگڑا جا سکتا ہے اور جو لوگ اس کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں وہ بھی رگڑے جا سکتے ہیں, دونوں سائڈ پہ ہوتا ہے. تو بیلنس رکھنا بڑا ضروری ہے. تھرڈ تھنگ کہ پاکستان میں انفارچونیٹلی حالات آپ کے سامنے ہیں, مطلب ایک جنگل کا ہی قانون سمجھ لیں چل رہا ہے کہ ایک بندہ جو ہے جس کے ساتھ اتنی بڑی زیادتی ہوئی ہے وہ بھی ایک یوزر. دیکھیے ہم آہنگی پیدا کرنا چاہتے ہیں پورے پاکستان انڈیا میں. ہم کوئی ایسا ایٹ لیسٹ ہمارے پلیٹ فارمز جتنے بھی ہیں ہم سارے یہ کہتے ہیں کہ آئیے مل کے ہم وہ کریں. لیکن پھر بھی پاکستان کو بھی چاہیے اور انڈیا کو بھی دیکھنا چاہیے تھا کہ آپ کے آپس کے والیٹائل بارڈرز ہیں. اس طرح کا مسئلہ اگر ہوا ہے تو آپ اس کو جلدی سے حل کروائیے, اس کا رزلٹ نکالیے. بٹ اٹس انفارچونیٹ. آخر میں صرف میں ایک بات یہ روشن بھائی کے حوالے سے کہنا چاہوں گا, میرا پرسنل ویو ہے جو میں نے ابھی تک ان کو پایا ہے کہ وہ بہت ہی کمیٹڈ بندہ ہے, وہ اپنے الفاظ کے لاج رکھنا جانتے ہیں. انہوں نے پرسنل ایفرٹس اس میں کی ہیں. میں پرسنلی یہ کہوں گا کہ ان کا یوٹیوب پہ آنا میرا خیال ہے اس حوالے سے بہتر ہے کہ بجائے اس کے کہ لوگ ادھر ادھر سے جو ہے نا جھوٹی خبریں پھیلائیں, فیک نیوز دیں, لوگوں کے جذبات سے کھیلیں, پتہ نہیں کیا کچھ کریں. بہتر یہ ہے کہ غلام حیدر خود آ کے بتائے اور جو روشن عظیم صاحب ہیں وہ خود آ کے بتائیں. آپ اسے ڈس ایگری کر سکتے ہیں لیکن میرا سر اس میں یہ وہ ہے پوائنٹ آف ویو ہے. باقی آپ نہیں کوئی سر, بات کریں. جزاک ڈاکٹر صاحب میرا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ روشن صاحب کو دو کام کرنے پڑ رہے ہیں. اگر اتنی بڑی عوام ہے, ان کے پاس سب کچھ ہے, وہ یہ سب کچھ کام کر رہے ہوتے تو روشن صاحب کو یہ نہ کرنا پڑتا. میرے کہنے کا مقصد یہ تھا کیونکہ عوام کے پاس یہ سارا ٹول موجود ہے. لیکن سر جی کسی پہ اگر روڈ پہ چلتے ہو, اگر کسی پہ کتا بھی بھونکتا ہے نا سر, تو یہاں پوری مشینری ہل جاتی ہے, اس پہ ایکشن ہوتا ہے, اس میں چیزیں ہوتی ہیں. یہاں غلام حیدر اتنے عرصے سے چیخ رہا ہے, یہاں آپ سب بیٹھ کے چیخ رہے ہیں, تو گورنمنٹ کو اتنی بھی زحمت نہیں ہے کہ ہائی کمشنر کو بلا کے اپنے فارن آفس میں پروٹیسٹ تو کر سکتے ہیں. سر اگر کوئی بارڈر کی وائلیشن ہوتی ہے نا سر, تو روز آپ پاکستان کی خبروں میں دیکھتے ہوں گے جی بھارتی ہائی کمیشن کو طلب کر لیا گیا اور اس سے پروٹیسٹ کیا گیا اور وہاں ڈوزیئر دیے جاتے ہیں باقاعدہ طور پر. تو ایک چھوٹے معصوم بچے گئے ہوئے ہیں, تو یہاں لوگ چیخ رہے ہیں, بات کر رہے ہیں, انڈین میڈیا نے ہنگامہ مچا کے رکھا, اس پہ جو کسی نے بات نہیں کی. میرا صرف کہنے کا مقصد یہ تھا کہ سارے لوگوں کو مل کے غلام حیدر کا ساتھ دینا چاہیے تھا, میڈیا کو ساتھ دینا چاہیے تھا. اور یہ کوئی مہینوں کا بھی معاملہ نہیں تھا, یہ دنوں کا معاملہ نہیں تھا, یہ صرف گھنٹوں میں ہی مسئلہ حل ہو جاتا کہ غلام حیدر کے بچے اس کو واپس مل سکتے تھے, کیونکہ انہوں نے بڑا جرم نہیں کیا کہ کوئی انہوں نے آتنک نہیں پھیلایا وہاں پر. تو یہ سارا کچھ ہو سکتا تھا. سر آپ نے بڑی اچھی باتیں کی. آگے رامے صاحب آپ گفتگو کریں گے. سر ایک رامے صاحب چھوٹی سی میں بات کروں, بہت سارے لوگ جیسے ڈاکٹر صاحب بھی فرما رہے ہیں کہ لوگ صرف آتے ہیں کیچڑ اچھالتے ہیں. بہت سارے لوگ ہیں درود السلام سے کہانی شروع کرتے ہیں, اس کے بعد پھر ان کا اگلا کام ہوتا ہے گالم گلوچ کرنا, ان کا پھر گالیاں غلیظ گالیاں نکالنا کام ہوتا ہے. تو پھر پہلے اپنا قبلہ درست کر لیں کہ اگر درود السلام پڑھنا ہے تو پھر وہ درود السلام والا کام کریں, پھر گالیاں نہ نکالا کریں. اگر گالیاں نکالنا ہے تو پھر درود السلام کو بیچ میں نہ لایا کریں, آپ پھر اسی طرح کی بات کریں. باقی انڈین لوگوں نے جو ہے بہت سارے لوگوں نے سپورٹ کیا اور ابھی بھی امید ہے کر بھی رہے, لیکن بہت سارے لوگوں نے آ کے یوز کیا. اور یہ کہتے ہیں کہ یہ دیر تک چلنے والا نہیں ہوتا. لوگوں کو جب اصلیت پتہ چل جاتی ہے تو پھر گالم گلوچ بھی آپ کو سننے کو ملتی ہے, اور آپ کا جو چہرہ جب بے نقاب ہوتا ہے تو پھر آپ کبھی کوئی ٹرسٹ نہیں کرے گا. رامے جی صاحب جی شاید میں صرف ایک جملہ کہنا چاہوں گا. معذرت جو آپ نے ابھی بات کی کہ پاکستان کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک ڈیف ٹون ہے. پاکستانی ہائی کمیشن کو شرم آنی چاہیے کہ وہ اپنی ذمہ داری کو محسوس نہیں کر رہے ہیں. پاکستان کے اداروں کو شرم آنی چاہیے کہ وہ اپنی ذمہ داری محسوس نہیں کر رہے ہیں. اس پہ 100% کارروائی ہونی چاہیے تھی. آج کا دور انفارمل دور ہے, ان کے پاس اپلیکیشنز بھی گئی ہیں, تو پھر بھی اگر انہوں نے نہیں کیا تو اس سے زیادہ شرم آور بات اور کوئی نہیں ہے ہمارے لیے. جی پلیز.